लाखों करोड़ों अरबों खरबों लातादाद और लामहदूद दरूद व सलाम अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। एक बार आप भी दरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाह करीम जल्ला शअनु नेकियां अता फरमाते हैं, गुनाह माफ फरमाते हैं। जन्नत में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो शख्स उतना ही ज्यादा करीब होगा जितना वो दुरूद शरीफ पढ़ता होगा, और अगर सबसे ज्यादा पढ़ता होगा तो सबसे ज्यादा करीब होगा। आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले दरखास्त है कि इसको आखिर तक अमल की नीयत से सुनिए और देखिए। अपने दोस्त अहबाब अजीज व अकारिब में इसको शेयर करें, इस नीयत के साथ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत में है कि किसी एक को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नेक अमाल की तौफीक अता फरमा दें। अगर ऐसा हो गया तो इंशाअल्लाह हमारी मग़फ़िरत के लिए काफ़ी है, क्योंकि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु को इरशाद फरमाया था कि ए अली, अगर तेरी वजह से एक इंसान को भी हिदायत मिल गई तो तुम्हारी नजात के लिए काफ़ी है। नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहस व मुबाहिसा और मुनाजरा के लिए मदीना मुनव्वरा में नजरान के ईसाइयों का एक वफद आया, जिसमें 60 अफराद शामिल थे और इनमें से 14 सरबरावरा मजहबी रहनुमा भी शामिल थे। जब वो तमाम दलाल सुनने के बावजूद हक का एतराफ करने पर तैयार न हुए तो रब ताला जल्ला शअनु के हुक्म से नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें मुबाहला की दावत दी, यानी ये कि तुम अपने अहलो अयाल को ले आओ, मैं अपने अहलो अयाल को लेकर आता हूँ और हम सब मिलकर खुशू व खुजू के साथ रब ताला जल्ला शअनु से दुआ करते हैं कि हम में से जो झूठा है इस पर रब ताला जल्ला शअनु की लानत हो। ईसाइयों का ये पूरे का पूरा वक्त मुबाहला से फरार अख्तियार करने लगा और मुबाहला के लिए तैयार न हुआ, बल्कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकानियत उनके दिल में उतर चुकी थी, मगर वो ईमान लाने को तैयार न हुए, इसलिए जिज़िया देने पर राजी हो गए। तमाम अहले किताब को, खा वो यहूदी हों या नसारा, एक ऐसे कलमे पर मुत्तफ़िक़ हो जाने की कुरान पाक दावत देता है जिसकी तलकीन तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की और जिसकी तालीम चारों आसमानी किताबों समेत तमाम आसमानी सहीफ़ों में मौजूद है, और वो है कलमा तौहीद, कलमा हक, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह की कबूल करना, यानी इस बात का इकरार करना कि हम सब अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करेंगे। यहूद नसारा की बदअमलियों, बददियानतियों और उनके झूठ और इफ्तरा को बयान करने के बाद कुरान पाक में रब ताला जल्ला शअनुहु सूरह आल इमरान में फरमाते हैं कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रब ताला जल्ला शअनु ने ये अहद लिया था कि अगर इनकी मौजूदगी में खातिमुल अंबिया वल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए तो वो सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएंगे, और अगर इनकी मौजूदगी में ना आए तो फिर उनके उम्मती और मुतबईन नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के पाबंद होंगे। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अहद हकीकत में इनकी उम्मतों से अहद था, मगर अफसोस कि इन अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मतों ने इस अहद की पासदारी न की और तस्दीक और मदद की बजाय तकज़ीब और मुखालफत पर तुल गए। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 81 में एक अजीब व गरीब बात फरमा दी है कि ईमान और कुफर दो ऐसी जिद्दें हैं जो जमा नहीं हो सकती, इसलिए इन लोगों की सख्त मजम्मत बयान की गई है जो ईमान से मुर्तद हो जाते हैं, जलालत को हदायत पर तरजीह देते हैं
اور جن کا حالت کفر میں انتقال ہو جاتا ہے۔ ایک بات آپ نے محسوس کی ہوگی کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے تمام انبیاء علیہ السلام اور ان کی امتوں سے یہ عہد لیا گیا تھا کہ جب بھی خاتم الانبیاء والمرسلین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں گے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے کے پابند ہوں گے اور آپ کی تصدیق اور امداد کریں گے۔ لیکن ایسا کوئی وعدہ، کوئی بات اسلام میں نہیں ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی آ جائے تو اس پر ایمان لانا، اس کی امداد کرنا، اس کی تصدیق کرنا۔ اگر مرزائیت اور یہ قادیانیت کوئی مذہب ہوتا تو یقیناً رب تعالی جل شانہ قرآن پاک میں اس کا تذکرہ فرماتے۔ جب قرآن پاک جو رب تعالی جل شانہ کی آخری کتاب ہے، آخری پیغام ہے، ایسا کوئی ذکر نہیں تو یہ پھر مرزائیت اور قادیانیت کہاں سے آ گئی؟ یہ جھوٹ کا پلندہ ہے۔ اس کے غلام احمد قادیانی جھوٹا شخص تھا اور اس کے ماننے والے بھی جھوٹ پر چلتے ہیں، تو یہ پورا مذہب ہی جھوٹ کا پلندہ ہے۔ لہذا خود اس سے بچنے کی کوشش کریں اور جن کو آپ جانتے ہیں ان کو سمجھا بجھا کر حقیقت کی طرف لانے کی کوشش کریں، اسلام کی طرف لانے کی کوشش کریں کہ یہ دنیا کا مسئلہ نہیں ہے صرف، بلکہ موت کے بعد حقیقت کھلے گی تو بہت پچھتانا پڑے گا۔ لیکن اگر دنیا میں حق کو قبول نہ کیا تو اس وقت کا پچھتانا کچھ فائدہ نہیں دے سکتا۔ اس لیے کہ ختم نبوت اور رسالت کا مطلب ہی یہ ہے اور اس کا اہم ترین تقاضا ہی یہ ہے کہ ہم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لائے ہوئے دین پر کامل اور مکمل عمل کریں اور کوشش کریں کہ تمام احکامات پر ہماری ذات سے عمل ہو اور ہم اپنی اولاد، اپنے دست نگر اور اپنے ماتحت لوگوں کو بھی اس کی طرف بلائیں اور سارے کے سارے مسلمانوں کو اعمال خیر کی طرف بلائیں اور دنیا بھر کے انسانوں کو اسلام کی حقانیت کی طرف بلائیں۔ اگر یہ ہم کام کر لیں گے انشاءاللہ العزیز ایمان تو وہی لائے گا اور خیر کے اعمال کی طرف تو وہی آئے گا جس کو رب تعالی جل شانہ چاہیں گے، مگر دعوت دینے والے اللہ کے ہاں سرخرو ہو جائیں گے اور آخرت کے بڑے بڑے منازل تک پہنچ پائیں گے۔ اس لیے کہ دنیا میں ایسے بھی انبیاء علیہ السلام آئے جن کا کوئی ایک بھی متبع نہیں تھا، ایمان لانے والا کوئی ایک شخص بھی نہیں تھا، مگر وہ درجہ نبوت پر فائز ہیں اور اس کے اعلیٰ مقام تک پہنچیں گے۔ ہم اگر دعوت دیں گے تو اسلام پر عمل کرنے والے یا اسلام کی طرف متوجہ کرنے والے جتنے زیادہ ہوں گے اتنا بڑا فائدہ ملے گا، اگر نہیں ہوں گے تب بھی دعوت دینے والے سرخرو ہوں گے، کامیاب ہوں گے اور اعلیٰ مراتب تک پہنچیں گے۔ چلیں آئیں اس کا عہد کرتے ہیں کہ ہم نیکی کریں گے، نیکی کی طرف لوگوں کو بلائیں گے، دین اسلام پر عمل کریں گے اور دین اسلام کی ترویج کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ جزاکم اللہ و احسن الجزا۔